अस्सलामुअलैकुम। संगीत फिल्म्स के बैनर तले बनने वाली इस फिल्म को एजाज और मसूद परवेज ने प्रोड्यूस किया, जिसकी कहानी खादिम मुहियुद्दीन ने लिखी। डायलॉग और स्क्रीन प्ले ख्वाजा परवेज ने तहरीर किए। फिल्म के हिदायतकार मोहम्मद अमीन थे। अक्सबंदी का काम मोहम्मद मुनव्वर ने मुकम्मल किया। पंजाबी ज़बान की यह फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1969 की इस 106 नंबर की फिल्म का नाम था दुल्ला हैदरी। दुल्ला हैदरी के नुमाया अदाकारों में एजाज, फिरदौस, इकबाल हसन, इलियास कश्मीरी, रंगीला, मुनव्वर ज़रीफ, रज़िया, असद बुखारी, जग्गी मलिक, निग्गो, मीना चौधरी, चंगेज़ी, शाहिदा, रागिनी, सलमा मुमताज़, क़याम, तानी, मुरीद अहमद, मास्टर मुराद, महबूब कश्मीरी, इकबाल खटाना, बेबी नरजिस, इमदाद हुसैन, आबिदा और रेहाना शामिल थी। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी एक बागी नूर खान अदाकार ख़याम से शुरू होती है, जो इलाके के हाकिम फजल खान अदाकार असद बुखारी के जुल्म के खिलाफ बगावत करता है। फजल खान उसे बादशाह वक्त अदाकार इलियास कश्मीरी के सामने एक मुजरिम के तौर पर पेश करता है और अपने जुल्म के खिलाफ उसकी जुबान खुलने से पहले ही उसे दरबार में मरवा देता है। कुछ अरसा बाद नूर खान की हामिला बीवी नेमत अदाकारा रागनी एक बेटे को जन्म देती है और इसी दिन बादशाह के यहाँ भी बेटा पैदा करके मर जाती है। नौज़ायदा शहजादे की नाजुक सूरत हाल को देखकर शाही नजूमी उसे 8 साल बादशाह से दूर रखने का मशवरा देता है, मगर शहजादे की हिफाजत के पेश नजर शाही कनीज अदाकारा तानी बादशाह से मशवरा करके उसे खामोशी से महल से ले जाती है और ढूंढते हुए आखिरकार उसे एक औरत का घर मिल जाता है जो नेमत ही होती है। कनीज उससे बादशाह के बेटे होने का राज छुपाती है और यूं नेमत की गोद में पलकर उसका अपना बेटा दुल्ला और बादशाह का बेटा हैदरी, जो एक दूसरे को सगा भाई समझते हैं, 8 साल के हो जाते हैं। 8 साल बाद कनीज आती है और नेमत को असल राज बताती है, जिस पर नेमत उस पर सख्त गुस्सा होती है कि उसने अपने शौहर के कातिल के बेटे की परवरिश की। हैदरी से मोहब्बत की वजह से नेमत उसे दोबारा वापस भेज देती है। दुल्ला भाई के बगैर उदास हो जाता है और इधर हैदरी का दिल भी नहीं लगता। वक्त गुजर जाता है। गांव में दुल्ला अदाकार एजाज जवान हो जाता है, जिसे नूरा अदाकारा फिरदौस से मोहब्बत होती है। फजल खान के मुजालिम से तंग आकर दुल्ला भी डाकुओं का एक गिरोह बना लेता है, जिसे वो अमीरों के खिलाफ और गरीबों के हक में इस्तेमाल करता है। दुल्ले के हाथों लुटे हुए लोग फजल खान के पास मदद के लिए जाते हैं। फजल खान अपने कमानदार रानी खान अदाकार जग्गी मलिक को दुल्ले को पकड़ने भेजता है, जो दुल्ले को धोखे से पकड़ लेता है, मगर दुल्ले के गिरोह का बंदा और उसका करीबी दोस्त वाजा अदाकार मुनव्वर ज़रीफ सब देख लेता है और धोखे से रानी खान और उसके सिपाहियों को बेहोश करके दुल्ले को छुड़वा ले जाता है। अब फजल खान तमाम देहातों में जोरो जबर के साथ जबरदस्ती लगान वसूल करना शुरू कर देता है। उस पर दुल्ला उसके महल में आकर जबरदस्ती उससे सब कुछ छीन कर ले जाता है। इस बात पर फजल खान बादशाह वक्त के आगे दुल्ले के जुल्मों सितम की ऐसी झूठी तस्वीर खींचता है कि बादशाह उसे मारने का हुक्म दे देता है, मगर दरबार में मौजूद हैदरी अदाकार इकबाल हसन इस बात से इनकार करके खुद दुल्ले को पकड़ने की इजाजत लेकर अपने लश्कर के साथ वहां जा पहुंचता है। लश्कर की इतला सुनकर दुल्ला अकेला ही रात को हैदरी के खेमे में पहुंच जाता है, मगर मामूली लड़ाई के बाद दोनों एक दूसरे को पहचान जाते हैं, जहां दुल्ला हैदरी को फजल खान के जुल्मों सितम का बताता है। यूं दोनों में गलत फहमियां दूर हो जाती हैं। लेकिन अगले दिन दुल्ले के घर जाते हैदरी को रास्ते में नूरा मिलती है, जिसे देखकर हैदरी उसका दीवाना हो जाता है। यह बात दुल्ले को बताने पर दुल्ला उसे जुबान देता है कि जो लड़की उसे गांव में पसंद आई है वो उसी की होगी, मगर नूरा की निशानदही करने पर दुल्ले की दुनिया तबाह हो जाती है। हैदरी को जुबान देने की वजह से दुल्ला उसकी शादी नूरा से करवा देता है। दरबार में हैदरी फजल खान के जुल्म का पर्दा चाक करता है, मगर फजल खान उल्टा उस पर नूरा को दुल्ले से बतौर रिश्वत वसूल करने का इल्जाम लगाकर बादशाह को उसके खिलाफ भड़का देता है और यूं हैदरी गिरफ्तार हो जाता है। नूरा बादशाह से मिलकर उसे सारी हकीकत बताती है और उसे ये भी बताती है कि असल में वो दुल्ले की मंगेतर थी, मगर दुल्ले ने हुकूमत और भाई की मोहब्बत में उसे हैदरी से ब्याह दिया। लेकिन ये तमाम बातें फजल खान सुन लेता है। अब बादशाह पर हकीकत वाज़ेह हो जाती है। अगले दिन दरबार में फजल खान को तलब करने पर फजल खान बगावत करके
بادشاہ کو بھی گرفتار کر لیتا ہے۔ نورا سے ملنے پر پابندی لگا دی جاتی ہے، مگر وہ دلہے کے دیے گئے کبوتر کے ذریعے اسے فضل خان کے ظلم اور بغاوت کا پیغام بھیج دیتی ہے۔ دلہا اپنے ساتھیوں کے ساتھ محل پر حملہ کر دیتا ہے، جہاں خون ریز لڑائی ہوتی ہے اور بادشاہ اور حیدری کو آزاد کروا لیا جاتا ہے، لیکن اس لڑائی میں نورا فضل خان کے خنجر کا شکار ہو کر مر جاتی ہے اور اس کے موت کے صدمے سے دلہا بھی مر جاتا ہے۔ یوں اس فلم کا اختتام ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ فلم 1956 کی فلم دلہا بھٹی کا ریمیک تھی، جس میں سدھیر، سبیہا اور علاؤالدین نے مین رول ادا کی ہے، لیکن اس موجودہ فلم میں کہیں کہیں 1967 کی فلم حکومت کا رنگ بھی نمایاں طور پر نظر آیا، جس میں مین کردار سدھیر، رانی اور حبیب نے ادا کیے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ میڈم نور جہاں اور آئرن پروین کے گائے تمام گانوں کی شاعری خواجہ پرویز نے کی، جس کا میوزک صفدر حسین نے ترتیب دیا۔ ان میں میڈم نور جہاں نے 6 سولو گیت گائے، جبکہ میڈم نور جہاں اور آئرن پروین نے دو گانے گائے۔ 8 گانوں پر مشتمل اس فلم میں میڈم نور جہاں کے آجا آجا اکھیاں کڑیاں لائیاں یہ گیت اداکارہ فردوس پر پکچرائز ہوا۔ بازی جیت لئی او جند پیار دے نامے لا کے یہ گیت بھی اداکارہ فردوس پر عکس بند ہوا۔ بازی جیت لئی او جند پیار دے نامے لا کے او چھلا پایا میں ہاتھ وچ ڈھول دا، گورا رنگ بلوری اکھیاں یہ گیت اداکارہ مینا چودھری پر فلمایا گیا۔ گورا رنگ بلوری اکھیاں کھچ کے سرما پایا ہاتھ سینے تے تر لا چھڑیا، ہو دلدارا مینوں کلیاں دکھاں دے وس پا کے یہ گیت اداکارہ فردوس پر شوٹ ہوا۔ دلدارا ہو مینوں کلیاں دکھاں دے وس پا، ہووی نہ جدا مایا تیرے باج نہ میرا کوئی ہور یہ گیت بھی اداکارہ فردوس پر ہی پکچرائز کیا گیا۔ ہووی نہ جدا مایا تیرے باج نہ میرا کوئی ہور، جوانی ڈولے نہ زمانہ رولے نہ یہ گیت اداکارہ مینا چودھری پر عکس بند ہوا۔ جوانی ڈولے نہ زمانہ رولے نہ کتے بھی چین لبنا نہیں کتے دے نال پیار باقی۔ نور جہاں اور آئرن پروین کے چانجر چھنک گئی چھن چھن یہ گیت اداکارہ عابدہ اور اداکارہ ریحانہ پر فلمایا گیا۔ چانجر چھنک گئی چھن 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 بلا دے دنیا نو سجنا دی من، لوکی مینوں کہن تتلی نی میں ہاتھ چو تلک دی جاواں یہ گیت اداکارہ فردوس اور اداکارہ نگو پر شوٹ ہوا۔ اوے لوکی مینوں کہن تتلی میں ہاتھ چو تلک دی جاواں نی لوکی مینوں کہن تتلی۔ ناظرین، یہ فلم 7 نومبر 1969 بروز جمعہ کو پنجاب اور 26 دسمبر 1969 بروز جمعہ کو سندھ سرکٹ میں پیش کی گئی۔ کراچی میں اسے ریگل، شہاب، حیدرآباد کے شاہین اور لاہور کے نغمہ میں اس فلم کو ریلیز کیا گیا، مگر مین سینماؤں میں اس فلم نے بمشکل 14 ہفتے گزارے اور شائقین کو متاثر کرنے میں ناکام رہی۔ یوں یہ فلم کسی بھی درجہ بندی میں شامل ہوئے بغیر فلمی تاریخ کا حصہ بن گئی۔ تو یہ تھا فلم دلہا حیدری کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، گلفام کو اجازت دیجئے۔ اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔